मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को जहन्नम में सबसे आखिर में निकाला जाएगा और उसको सबसे कम दर्जे की जन्नत मिलेगी, तो अहले ईमान जो है ना, ये हमारा अकीदा है, कुरान और सुन्नत ने बयान किया है कि जो ईमान वाले लोग हैं सजा खाने के बाद बिल आखिर वो जहन्नम से निकलेंगे। ईमान बहुत बड़ी नेमत है, खूब समझ लो। इंसान अमल में कितना ही खराब क्यों ना हो, लेकिन जब तक वो मोमिन है, एक अल्लाह का कायल, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत का कायल, इस्लाम को बरहक समझता है और कलमे को मानता है, तो कैसा ही बुरा अमल करे, सजा खाने के बाद बिल आखिर जहन्नम से निकलेगा। इस पे अल्लाह रसूल ने बहुत वाज़ेह तौर पे बता दिया है क्यों निकलेगा। ये भी हदीस में आता है। हदीस में आता है कि जब गुनाहगार मुसलमान जिन्होंने जिना किया, नमाजें छोड़ी, शराबें पी, जब जहन्नम में जलेंगे ना तवील अरसे तक, तो काफिर उनसे कहेगा कि तुम्हारे ईमान ने, तुम्हारे मुसलमान होने ने तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचाया, तुम तो हमारी तरह ही हो, हम भी जल रहे हैं, तुम भी जल रहे हो, तो हम तो गैर मुस्लिम थे, तुम मुस्लिम हो, तो तुम्हारे मुस्लिम होने का शनाख्ती कार्ड में बस तुमने मुसलमान लिखवा लिया था, तो फायदा क्या हुआ? तुम भी वही, हम भी वही, तो तुम खुदा को मानते थे, इससे तुम्हें मिला क्या? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब काफिर मुसलमान को ये ताना देगा, अल्लाह को गैरत आएगी, गजब आएगा, और अल्लाह कहेगा ये कैसे हो सकता है कि जो मुझे मानते थे, जो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और पैगंबरों पर ईमान रखते थे, जो मूसा को अल्लाह का नबी मानते, ईसा को अल्लाह का नबी मानते, इब्राहिम को अल्लाह का खलील मानते, आदम को अल्लाह का नबी मानते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का नबी मानते, कुरान को मेरा कलाम मानते, जो मानते थे नमाज पढ़नी चाहिए, पढ़ते नहीं थे, जो मानते थे शराब नहीं पीनी चाहिए, पी रहे थे, लेकिन मानते थे पीनी नहीं चाहिए, उसको अच्छा नहीं करार देते थे। ईमान किसे कहते हैं? बुराई को बुराई समझो आप। जो मानते थे भाई नशा नहीं करना चाहिए, करते थे, गुनाहगार समझते थे अपने आप को, जो बदनजरी करते थे, लेकिन वो मानते थे कि ये अच्छा काम नहीं है। काफिर किसे कहते हैं पता है? बुराई करता है और कहते हैं इसमें हरज क्या है, इसको काफिर कहते हैं। शराब पीता है, बोलता है भाई मैं पीता हूं, तेरे को क्या तकलीफ है? पीता हूं तो क्या है, इसमें क्या खराबी है? ये तो मौलवियों ने बोला हुआ है कि नहीं पियो नहीं पियो। इसे क्या कहते हैं? ये मुसलमान है, काफिर है? बोल लो ना यार, क्या हो गया यार? गुनाह को हलाल समझ के करना, गुनाह को बुरा समझ के ना करना, ये अमल क्या कहलाता है? कुफर। माँ बाप को ओल्ड हाउस में जमा करा दिया, जैसे होता है बाहर मुल्कों में, बूढ़ा हो गया, अब्बा चल भाई तू ईदी सेंटर में जा यार, उनसे बोलो यार ये गलत है, नहीं करो, तो कह रहे हैं क्या है इसमें यार, वो वहां ज्यादा अच्छी केयर हो रही है उसकी, तो इसमें क्या है? बाप से बदतमीजी से बात कर रहा है, उसे बोलो भाई, आज किसी को बोलो, कह रहे क्या है, मेरा बाप है, तुझे क्या तकलीफ है? इसका मतलब ये बुराई को क्या कर रहा है? अच्छा समझ के कर रहा है। और एक वो होता है कि इसको काफिर कहते हैं। एक वो होता है जब आप हिंदुओं में बयान करो कि गर्लफ्रेंड मत बनाओ, कहने क्यों नहीं बनाया भाई, क्या है गर्लफ्रेंड में, क्या खराबी है? तो बुराई को वो क्या समझ रहे हैं? उसको बुराई नहीं समझते। मुसलमान ने गर्लफ्रेंड रखी हुई है, उसको बोलेंगे भाई ये हराम है, तो उसको थोड़ा सा निदामत का एहसास होगा, यार काम में क्या कर रहा हूं, गलत। निकाह पैगंबरों की सुन्नत है, गर्लफ्रेंड रखना ये काफिरों की सुन्नत है, जिना करना ये गंदा अमल है, ये पाकीज़ा अमल नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात में कुछ लोगों को देखा, नंगे मर्द और नंगी औरतें आग में जल रहे हैं, और शोले ऊपर जाते हैं तो वो नंगे जिस्मों के साथ ऊपर जाते हैं। आपने जिब्रील से पूछा ये कौन लोग हैं? तो जिब्रील ने कहा ये आपकी उम्मत के जिना करने वाले मर्द और जिना करने वाली औरतें, दोनों को बरहना करके अल्लाह ने एक साथ आग में फेंक दिया है। जिस औरत के साथ जिना किया उस औरत को भी इसी आग में बरहना करके, और जिसने जिना किया उसको भी अल्लाह उसी आग में डालेगा, जिना जिसने जिना किया। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? तो मुसलमान गुनाह करता है, लेकिन उस पर उसको निदामत के गलत कर रहा हूं मैं, तो इस गुनाह की सजा ये इसको मिलेगी। लेकिन अगर तौबा ना की, इसने तौबा कर ली तो अल्लाह माफ करने वाला है। तौबा किए बगैर, सच्ची तौबा किए बगैर अगर चला गया दुनिया से, तो कुरान ने जो उसूल और ज़ाब्ता बयान किया, इसको सजा मिलेगी। अब ये भी उसी आग में जलेगा, काफिर भी जलेगा। तो हदीस में आता है काफिर एक दिन इसको ताना देगा,
اور کہے گا کہ تمہیں تمہارے ایمان نے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا. تم اللہ کو مانتے تھے, ہم پتھروں کے بنے ہوئے بتوں کو مانتے تھے, تو کیا فائدہ ہوا؟ تم بھی ہماری طرح جل رہے ہو اور ہم بھی تمہاری طرح. تو اللہ کو غضب آئے گا, اللہ کو غیرت آئے گی کہ میرے ماننے والے جو برائی کو برائی سمجھا کرتے تھے اور مجھ سے توبہ استغفار کیا کرتے تھے, ان کو میں کیسے ان لوگوں کے برابر چھوڑ دوں جو میرا انکار کیا کرتے تھے. حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہیں گے کہ جس نے زندگی میں کبھی کوئی نیکی کی ہو اس کو جہنم سے نکال دو. بہت بڑی تعداد جہنم سے نکلے گی. پھر اللہ کہیں گے اب ایسا کرو, سفارشیں شروع ہوں گی, سفارشیں. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے, اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی برکت سے بہت سارے مسلمانوں کو جہنم سے نکالیں گے. پھر رشتہ دار سفارش کریں گے, آپ کا کوئی بیٹا عالم ہو, حافظ ہو, شہید ہے, کوئی آپ کا دوست ہے, جیسے دنیا میں یاد کرتے ہیں نا, نادرا کی لائن میں لگے ہوئے, اندر کوئی تعلق والا نظر آ گیا, آنکھ ماری یار, وہ آ جاتا ہے, وہ بھی آنکھ مارتا ہے. ہمارے ایک دوست تھے اتنے چھوٹے سے نا, وہ پاسپورٹ کی لائن میں کھڑے ہوئے تھے. ہم نے ان سے پوچھا یار کوئی آپ کے ساتھ دلچسپ واقعہ ہوا ہو؟ ان کا قد بیچاروں کا بہت چھوٹا, پاسپورٹ کی لائن میں کھڑے ہوئے تھے. تو ہم نے کہا کوئی واقعہ کہہ رہے ہیں, میں پاسپورٹ کی لائن میں کھڑا ہوا ہوں, مجھے بلا ہی نہیں رہا ہوں. تو میں نے کہا یار اتنے لوگ مجھ سے پہلے چلے گئے, مجھے تو بلا. کہہ رہے بھائی تو کھڑا ہوگا تو تجھے بلاؤں گا نا, تو بیٹھا ہوا کیوں ہے؟ سمجھ آ رہی؟ پھر کہتے ہیں میں نے ایسے اچھل کے بتایا بھائی میں بیٹھا ہوا نہیں ہوں, میں کھڑا ہوں. تو عجیب عجیب واقعات ہوتے ہیں پاکستان میں. تو جیسے ہوتا ہے نا یار, اب دنیا میں تو یہ غلط سمجھا جاتا ہے, لیکن اللہ تو اللہ ہے, اللہ اس تعلقات کا فائدہ پہنچائے گا. شہید مغفرت, شہید سفارش کرے گا, علماء شفاعت کریں گے, آپ کی اولاد میں کوئی حافظ ہے وہ شفاعت کرے گا, تو اللہ ان کی شفاعت کی برکت سے اور بہت سارے مسلمانوں کو جہنم سے نکالیں گے. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے پوچھے گا اب بتاؤ کتنے لوگ ہیں؟ فرشتے کہیں گے اللہ ابھی بھی بہت سارے لوگ ہیں. اللہ فرشتوں سے کہے گا اب کوئی کسی کی سفارش کرنے والا ہے؟ فرشتے کہیں گے اللہ اب کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے. سب کے جتنے ریلیٹو تھے سب نے نکال لی. اب یہ وہ لوگ پڑے ہوئے جن کا کوئی ریلیٹو بھی انسان کا بچہ, اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں میں, کوئی حافظ عالم کوئی بزرگ کوئی ہے ہی نہیں. سارے وہی جو برے ماحول میں سب دائیں بائیں برے لوگ ہی تھے. تو اللہ جواب میں کیا کہیں گے؟ هل يبقى الا الرحمن, کہ رحمان تو باقی ہے نا. جب پیغمبر کو اپنی امت پہ ترس آ سکتا ہے, دوستوں کو دوستوں پہ ترس آ سکتا ہے, اولاد کو ماں باپ پہ, ماں باپ کو اولاد پہ, شوہر کو بیوی پہ, بیوی کو شوہر پہ ترس آ سکتا ہے, اور مجھ سے سفارش کر کے نکلوا رہے ہیں, تو میرا بھی تو اپنی بندوں سے خالق اور مخلوق کا تعلق ہے, تو میں بھی تو نکالوں گا نا. تو اب کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہے. تو من کان فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل من ایمان, جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے, اللہ فرشتوں سے کہیں گے اس کو بھی نکال کے لے آؤ, اس کو بھی نکال کے. ایمان کا مطلب پہلے سمجھ گئے؟ جو گناہ کرتا ہے اور فخر کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں ہے, وہ ایمان والا نہیں ہے اللہ کی نظر میں, وہ تو کافر ہے. تو حدیث میں آتا ہے, بہت اہم حدیث ہے, خوب غور سے سنیں. اللہ ایک ایک وہ جو ہے نا فرشتہ پھر نکالنا شروع کرے گا, یہاں تک کہ جو سب سے آخر میں جہنم سے نکلے گا وہ سب سے بدبخت ترین انسان ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ سب سے زیادہ اس کے اعمال کالے تھے, صرف ایک ایمان کی دولت لے کر گیا وہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ اس کو نکالیں گے, اس حدیث کے راوی ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ بن مسعود کا حلقہ کوفہ میں لگا ہوا ہے, شاگرد بیٹھے ہوئے ہیں, حضرت عبداللہ بن مسعود ان کو یہ حدیث سنا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جب اس آخری فرد کو نکالیں گے نا, سب سے لاسٹ میں نکلے گا وہ, پتہ نہیں کیا ہوگا وہ, آپ خود سوچ لو, سب سے آخر میں نکلے گا وہ, تو وہ کہے گا کہ میرا رخ اس جہنم سے پھیر دیا جائے. اس سے نفرت ہوگی آگ سے, اللہ اس کا رخ پھیریں گے. پھر اللہ اس سے کہیں گے بتا تو کیا چاہتا ہے, بتا تو کیا چاہتا ہے.